अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक करता हूँ एक ब्रांड न्यू वीडियो के अंदर। दोस्तों बहुत ही ग्रेट न्यूज आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। बल्लू जो है वो भाई ईद के बाद फरार हो रहा है। दोस्तों के साथ फरार नहीं हो रहा, ना ही वो अकेला फरार हो रहा है। जिसके साथ फरार हो रहा है आप लोगों को आइडिया हो गया होगा किसके साथ फरार हो रहा है और किस कंट्री में जा रहा है। मैं आप लोगों को वो कंट्री भी दिखाता हूँ आगे, ठीक है। अभी फिलहाल मैं आप लोगों को ये बताता हूँ कि रजब भट्ट ईमान के साथ एक ट्रिप लगाने जा रहा है, साथ में उसका बेटा किवान सुल्तान भी होगा। क्यों? क्योंकि बहुत लोगों ने तनकीद किया था कि रजब भट्ट जानबूझ के अपनी बीवी का वीजा नहीं लगवा रहा, ठीक है। जो कि रजब भट्ट ने विद प्रूफ रेहान तारी के पॉडकास्ट में भी सब कुछ दिखा दिया था, विद प्रूफ दिखाया था कि ईमान का पासपोर्ट फ्रेश है, इसलिए उसका वीजा रिजेक्ट हो रहा है, नहीं लगा, ठीक है। मगर अब अर्जेंट बेस पे कहां से किधर से करके जी ईमान का वीजा लगवाया गया है और ईद के फौरन बाद भाई फरार होने का इरादा रखा जा रहा है। मतलब एक ट्रिप पे, एक हनीमून ट्रिप पे जाने का इरादा रखा जा रहा है। लिहाजा ये वीडियो आप लोग देखें। इस वीडियो की तरह आप लोगों को रजब भट्ट और ईमान की लेटेस्ट जो अपडेट है वो सारी जो है भाई पता चलेगी। तो इस वीडियो को आप लोगों ने स्किप नहीं करना और वीडियो को आप लोगों ने एंड तक देखना है। रजब और ईमान के हवाले से आपको पता है कि मैं गाहे बगाहे आप लोगों को अपडेट कर रही हूँ। और अभी जनाब मेरे पास मुसद्दका जराए से जो खबर आई है वो ये है कि जानना चाहते हैं कि उन्हें कोई क्रेडिबल बंदा ये बता सके कि रजब और ईमान के दरमियान में क्या वाकई सुलह हो चुकी है या सुलह होने जा रही है। तो मैं आपको ये बता दूं कि अंदर के जराए से मुझे जो है वो कुछ चीजें मालूम हुई हैं जो मैं आज आपके साथ जो वो शेयर करने लगी हूँ। बहुत बड़ी वीडियो है, बहुत अहम इंफॉर्मेशन है, इसको लास्ट तक आपने लाजमी जो है वो सुनना है। सबसे पहली बात तो ये कि रजब और ईमान के मामले में आपको पता है कि थर्ड पार्टी सिचुएशन जो है वो रही है और शुरू से अब तक रजब और ईमान का मामला खराब करने के हवाले से बाहर की खवातीन भी और अंदर की खवातीन भी जो है वो शामिल हाल रही हैं। इसमें किसी भी मर्द का कोई अमल दखल नहीं है सिवाय रजब भट्ट के। सिर्फ और सिर्फ औरतें ही हैं जो इस घर को खराब करने के पीछे जो है वो दिखाई देती हैं। और मैं आपको ये भी बता दूं कि 100% श्योरिटी मैं हमेशा से ये कहती हूं कि किसी भी मियां बीवी के रिलेशनशिप को खराब करने के लिए कोई बाहर से नहीं आता, अंदर की औरतें ही होती हैं। ये वही खवातीन होती हैं जिनको आप खुद से जो है वो ये इजाजत देते हैं कि वो आपके रिलेशनशिप के हवाले से बात करें या आपके रिलेशनशिप के हवाले से जो है वो डिस्कस करें और आपको जो है वो इस हवाले से पट्टियां पढ़ाएं। पट्टियां पढ़ाने का अमल जो है ना, ये जब से तारीख बताती है कि जब से मियां बीवी का रिश्ता कायम हुआ है ना, तब से मियां बीवी के दरमियान में ये फसाद फैलाने वाला जो एक शैतानी दिमाग है ना, जो हमेशा से मियां बीवी के दरमियान में लड़ाई करवाना चाहता है, ये दिमाग हमेशा एक औरत का ही हुआ है। ये एक ऐसी औरत, एक ऐसी शातिर औरत कि जिसका काम ही मियां बीवी के दरमियान में जो है वो लड़ाई करवाना है। बहरहाल जी, रजब भट्ट और ईमान के मामले में अब जब ये सारे मामला जो है वो खराब होता है तो इस सिचुएशन को जो है वो एक अल्लामा साहब जो कि अहले तशी से हैं, वो ये सारा मामला जो है सोशल मीडिया पर देखते हैं और वो ये प्लान करते हैं कि जी मैं रजब और ईमान के घर जो है वो जाऊंगा और इन दोनों की आपस में जो है वो सुलह करवाऊंगा। तो फिर जनाब ये सुलह जो है वो एक अहले तशी अल्लामा साहब जो है वो दरमियान में बैठकर करवा रहे हैं और बताया ये जाता है जराए के जरिए कि बहुत जल्द जो है वो सुलह नामा साइन हो जाएगा। और पहला नोटिस अभी क्योंकि जो है वो तलाक का इशू किया गया है तो ये बहुत जल्दी जो है वो तलाक वापस हो जाएगी और ईमान और रजब एक हो जाएंगे। यानी कि ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी भी है, बहुत बड़ी बात भी है। और देखिए, कोई भी आलिम दीन अगर ये अपना अहम किरदार किसी घर के बसाने में अदा करता है तो आप यकीन करें उसने अपनी आखिरत भी संभाल ली, दीन और दुनिया दोनों जो है वो संवार लिए। क्योंकि एक आलिम दीन जो है वो उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज्यादा हो जाती है, उस पर बहुत ज्यादा जो है वो बोझ होता है कि उसने लोगों को आपस में जोड़ के रखना है, घर बसाने हैं और इल्म की शमा से जो है वो रोशन करना है लोगों को, और साथ में दीन और दुनिया और खानदान को जो है वो साथ लेके चलना है। तो ये जो अलावा साहब है जिन्होंने अपना अहम किरदार अदा किया रजब भट्ट और ईमान के खानदानों के दरमियान में सुलह करवाने के लिए, इनको जनाब दोनों हाथों से सल्यूट है, सलाम है। क्योंकि एक आलिम दीन को ऐसा ही होना चाहिए। और अगर कोई सोशल मीडिया पर मियां बीवी का मामला आ जाता है तो उसको सॉर्ट आउट करने के लिए जो लोग भी अपना अहम किरदार अदा कर सकते हैं उनको करना चाहिए। क्योंकि यही अव्वलीन फर्ज है कि इंसानियत सबसे बड़ा दीन है और इंसानियत की खातिर मियां बीवी के रिश्ते में जो दरार डालने वाले शैतानी सोच रखने वाली औरतें और आदमी हैं, इन पर तो अल्लाह ताला ने सख्त लानत भेजी है। इनको तो चाहे ये आपके रिश्तेदार ही क्यों नहीं है, चाहे ये आपके करीबी रिश्ते क्यों नहीं है, जिसने मियां बीवी को अलग करने का प्लान किया या सोचा है, अल्लाह ने उस पर लानत भेजी है।
چاہے وہ آپ کا کتنا ہی قریبی رشتہ کیوں نہیں ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. اور ایسے لوگ کبھی زندگی میں جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوتے، اپنی دنیا بھی خراب کرتے ہیں اور اپنا دین بھی خراب کرتے ہیں، اپنی آخرت بھی خراب کرتے ہیں. یہ آپ کا کوئی جو ہے وہ اس میں بات نہیں ہوتی کہ آپ جو ہے وہ کتنے اچھے ہیں، آپ نے کتنے اچھے نیکی کے کام کیے ہیں. اگر آپ دو میاں بیوی کے درمیان میں دراڑ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ بیوی کو میاں کے خلاف اور میاں کو بیوی کے خلاف کر رہے ہیں، آپ ایک گھر توڑ رہے ہیں، تو آپ سے بڑا شیطان کوئی نہیں ہے، آپ سے بڑی شیطانی سوچ رکھنے والا انسان کوئی نہیں ہے. تو ایسے لوگ جو ہے نا، ایک تو اللہ تعالیٰ ان کے شر سے جو ہے وہ میاں بیوی کو بچا کے رکھے، جو کہ ممکن تو ہے نہیں، کیونکہ ہر گھر میں کوئی نہ کوئی جو ہے وہ اس طرح کی سوچ رکھنے والا بندہ جو ہے وہ بیٹھا وہی ہوتا ہے کہ جو میاں بیوی کو نہ خوش دیکھ سکتا ہے، نہ ان کو ساتھ بیٹھے ہوئے دیکھ سکتا ہے، نہ انہیں جو ہے وہ کہیں باہر آتے جاتے دیکھ سکتا ہے. وہ کہیں نہ کہیں اپنی جو ہے وہ شیطانی سوچ کے ساتھ کبھی شوہر کے ذہن میں، دل میں، کانوں میں جو ہے وہ باتیں ڈال رہا ہوتا ہے، اور کبھی بیوی کے دل میں ڈال رہا ہوتا ہے. تو میاں بیوی آپس میں صرف ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ اعتبار کے ساتھ بنا کے رکھے، اور تیسرے بندے کو یہ اجازت نہ دیں کہ وہ آپ کی بیوی کے خلاف بات کرے یا آپ اپنے شوہر کے خلاف کسی سے بات کریں. میں میاں بیوی کو یہ میسج دینا چاہتی ہوں، رجب بٹ اور ایمان کو بھی میسج دینا چاہتی ہوں کہ اپنے شوہر کی بات یا اپنی بیوی کی بات چار بندوں میں بیٹھ کر، ایون کہ اپنے گھر والوں میں بھی بیٹھ کر آپ نے نہیں سننی. اگر کوئی آپ کی بیوی کے خلاف بات کرتا ہے یا آپ کے شوہر کے خلاف بات کرتا ہے، بے شک وہ آپ کا گھر والا ہی کیوں نہیں ہے، آپ کے والدین ہی کیوں نہیں ہے، آپ کے بہن بھائی کیوں نہیں ہے، آپ نے انہیں شٹ اپ کال دینی ہے، آپ نے انہیں منع کرنا ہے کہ میری بیوی یا میرے شوہر کے حوالے سے کوئی بات آپ نے مجھ سے نہیں کرنی. کیونکہ اگر آپ انہیں اجازت دے دیں گے تو وہ آپ کے کانوں میں ایسا زہر گھول دیں گے جس سے میاں بیوی کے رشتے میں دراڑ پڑے ہی پڑے گی. تو بھائی اپنے رشتوں کو خود آپ نے نبھانا ہے، اپنے رشتوں کو خود بچا کے رکھنا ہے. ماں باپ کی عزت اپنی جگہ، بہن بھائیوں کی عزت اپنی جگہ، لیکن جو میاں بیوی کا رشتہ ہے یہ سب سے بڑا رشتہ ہے دنیا میں، اور اس پر کئی آیتیں قرآن پاک میں نازل فرمائی گئی ہیں. تو برائے مہربانی میاں بیوی کے اس رشتے کو سمجھے. اور رجب بٹ اور ایمان کے معاملے میں خوشخبری یہ ہے کہ جناب صلح ہونے جا رہی ہے، اور انشاءاللہ بہت جلد آپ کو جو ہے وہ صلح کے حوالے سے خوشخبری مل جائے گی. رجب بٹ کے ولاگ میں ہی آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ کیوان، ایمان اور رجب جو ہے وہ ایک ہو گئے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ اس گھر کو بس بسائے رکھے، اور جب کوئی چیز نظروں میں آ جاتی ہے نا تو اس کا صدقہ. تو فرینڈس، یہ تھی جی ڈاکٹر نبیہہ کی باتیں. کون کون ڈاکٹر نبیہہ کی باتوں سے ایگری کرتا ہے؟ میں کچھ باتوں سے ایگری کرتا ہوں، ٹھیک ہے، ہر بات سے ایگری نہیں کیا جا سکتا. کچھ باتیں ڈاکٹر نبیہہ کی بالکل پرفیکٹ تھی، جیسے وہ فساد پھیلانے والی بات، وہ بھی ان کی بالکل ٹھیک تھی کہ گھر کے اندر ہی لوگ ہوتے ہیں جو آپس میں فساد ڈلواتے ہیں. مگر میرا بھی یہاں ایک پوائنٹ ہے کہ کوئی بھی ماں اپنے بیٹے کا گھر تباہ نہیں کر سکتی. اب ہر ماں اپنے بیٹے کو خوش ہی دیکھتی ہے اور وہ خوش ہی دیکھنا چاہتی ہے، اور کوئی بھی بہن اپنے بھائی کا گھر تباہ نہیں کر سکتی، اور نہ ہی کوئی بھائی اپنی بہن کا گھر تباہ کر سکتا ہے، اور نہ ہی ایک ماں اپنی بیٹی کا گھر تباہ کر سکتی ہے. تو یہ جو باتیں لگائی جا رہی ہیں، کس کو لگائی جا رہی ہیں؟ مطلب یہ رجب کی ماں کو لگائی جا رہی ہیں کہ رجب کی ماں نے جو ہے رجب کا گھر برباد کیا، یا رجب کی بہن غزل نے اس کا گھر تباہ کیا، یا اس کے علاوہ ایمان کی جو مدر ہے اس نے اپنی بیٹی کا گھر تباہ کیا، یا اون شیخ نے اپنی بہن کا گھر تباہ کیا. آپ لوگوں نے مجھے کمنٹ سیکشن میں آ کے لازمی بتانا ہے. ویڈیو اچھی لگے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک ٹائم ٹو ٹائم پہنچ سکے. ملتا ہوں آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک جی اپنا دھیان رکھیں، اور پلیز ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیا کریں. تھینک یو سو مچ آپ لوگوں کا. ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹاٹا پھر.